बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पैगाम रमज़ान। माह मुबारक का आज 29वां रोज़ा और गालिबन ये भी हो सकता है कि जब हम लोग अपने प्रोग्राम के इख्तिताम पर हों और जाहिर सी बात है उसके आधे घंटे के बाद ये तय हो जाए कि कल रोज़ा होगा या फिर ईद होगी। और साथ ही साथ ये भी कि जो ईद की गहमा गहमी है वो सड़कों पर बेहद बढ़ चुकी है। तो आज हम थोड़ा हल्की फुल्की सी गुफ्तगू इस पर भी कर लेंगे। मैं हूँ आपके साथ आपकी मेज़बान ज़रियाब इरफान और मैं हूँ आपके साथ अनवार खावर। और बिल्कुल ज़रियाब ने बिल्कुल दुरुस्त कहा है कि कुछ पता नहीं है कि कल ईद हो सकती है, तो हो सकता है कल हम आपसे 30वें रोज़े की मुनासबत से भी मुलाकात कर सकते हैं और ईद के हवाले से भी आपसे मुलाकात कर सकते हैं। आज जिन टॉपिक्स पर हम बात करने जा रहे हैं, एक तो हम 29वें पारे को डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ हम थोड़ा सा अपने निज़ाम तालीम पर भी बात करेंगे, मैस कम्युनिकेशन के हवाले से भी बात करेंगे। जहां मैस कम्युनिकेशन की बात की जाए तो मैस मीडिया जो कि ट्रांसपोर्ट या मीडियम का किरदार अदा करता हमें दिखाई देता है मीडिया के लिए, तो उसमें हमारी जो मज़ीद रहनुमाई है वो करने के लिए आज माहिर तालीम अक़दस वहीद संधेला साहिबा हमारे साथ इन स्टूडियोज़ मौजूद हैं। उनसे इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे क्योंकि मैस कम्युनिकेशन का जो दौर है वो प्राइवेट मीडिया के साथ 20 साल पहले की एक बात है। और साथ ही साथ हमें कुरान स्कॉलर हाफिज़ उस्मान ताहिर जप्पा साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं, उन्हें भी हम अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अक़दस साहिबा, सबसे पहले मैं आपसे बात करना चाहूँगा, मैस कम्युनिकेशन का ये दौर हम जो देख रहे हैं ये प्राइवेट मीडिया के साथ, ये कोई तकरीबन अब इसको 20 साल हो चुके हैं, लेकिन जैसे ही सोशल मीडिया आया है तो फिर हम देख रहे हैं कि बहुत से ऐसे न्यूज़ चैनल्स भी हैं जिनकी अहमियत डे बाय डे कम होती जा रही है। सोशल मीडिया अब बहुत ज़्यादा आगे निकल गया है। जी, ऐसा बिल्कुल है और ऐसा हमेशा से होता आया है कि एक मीडियम आता है, उसके बाद कोई और मीडियम आ जाता है और वो उस मीडियम की जगह ले लेता है। हमें ये लगता है कि एक मीडियम दूसरे मीडियम की जगह ले लेता है, लेकिन हमारी बेसिकली ये दोनों मीडियम को एग्जिस्ट इनको करना चाहिए और ये दोनों को एग्जिस्ट करते हैं। मसलन आप देखें कि सोशल मीडिया है, ये आपके ट्रेडिशनल मीडिया को फ़ायदा ही दे रहा है। आप अपने ट्रेंड्स देखते हैं, आपको न्यू टॉपिक्स मिलते हैं, बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती है जो कि शायद आपको पहले उस तरह से अवेलेबल नहीं थी। बिकॉज ऑफ द सोशल मीडिया आपको पता लगता है कि आपकी जो मेजर डेमोग्राफिक है वो क्या सोच रही है, उनके क्या इंटरेस्ट है, और उन्हीं इंटरेस्ट को आप अपने प्रोग्राम्स में कैटर कर सकते हैं। तो ये कहना कि सोशल मीडिया अगर आ गया है तो उससे ट्रेडिशनल मीडिया को कोई प्रॉब्लम है या ट्रेडिशनल मीडिया की इम्पॉर्टेंस ख़त्म हो गई है, ऐसा नहीं है। हर मीडियम की इम्पॉर्टेंस उसकी जगह पे रहती है, लेकिन यह है कि दोनों को एग्जिस्ट करना सीखना चाहिए। हमारा एक प्रॉब्लम यह है कि हम लोग बहुत जल्दी ये फील करने लगते हैं कि शायद नया मीडियम हमारे लिए कोई थ्रेट है। नया मीडियम कभी भी हमारे लिए कोई थ्रेट नहीं होता, वो न्यू अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आता है। अच्छा तो साहब, यहाँ पे एक सवाल ये भी है कि जैसे कि मैथ्स कम्युनिकेशन आप भी पढ़ा रही हैं और काफ़ी अरसे से पढ़ा रही हैं, अब चूँकि सोशल मीडिया आ चुका है, हमारी यंग जनरेशन तो उसको लेकर समझ भी रही है, वो जानने की भी कोशिश कर रही है कि किस तरीके से हम सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके अपनी आवाज़ को या अपने कम्युनिकेशन को मैथ लेवल तक लोगों तक ड्रॉप कर सकते हैं। लेकिन आपको लगता है कि अब ये सिलेबस का हिस्सा भी होना चाहिए, इसकी ऑथेंटिसिटी पर, इसके स्पेसिफिकेशंस पर अब सिलेबस के अंदर भी बात होनी चाहिए? जी, ऐसा है। बहुत सारे ऐसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ पर अब डिजिटल मीडिया कम्युनिकेशन की डिग्रीज़ करवाई जा रही हैं। पहले, अब से कुछ साल पहले ऐसा नहीं था। अब से 2 साल पहले, 3 साल पहले से बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस ने इन डिग्रीज़ को स्टार्ट करवा दिया है। इवन मेरे अपने इदारे में हम लोगों ने DCMT डिजिटल मीडिया कम्युनिकेशन जो है उसकी डिग्री स्टार्ट करवा दी है। क्योंकि एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स को ये रियलाइज़ वो करते हैं कि आपकी नीड्स क्या हैं, हमारी जो अपकमिंग टेक्नोलॉजी है वो क्या है, तो हमारी कोशिश होती है कि हम स्टूडेंट्स को अकॉर्डिंगली गाइड करें या अकॉर्डिंगली उनको न्यू टेक्नोलॉजी से जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया जाए। जप्पा साहब को भी कॉन्वर्सेशन का हिस्सा बनाते हैं। जप्पा साहब, डिग्री से ज़्यादा आपको लगता है कि आजकल जैसे हम स्किल्स की बात करते हैं कि स्किल्स को भी अगर हम बढ़ाते हैं उसको भी आजकल ज़्यादा अहमियत दी जाती है? बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके पास डिग्रीज़ मौजूद तो हैं लेकिन उन्हें उस तरह से नॉलेज नहीं है, थ्योरी अगर पढ़ रहे हैं, प्रैक्टिकल फील्ड में वो उस तरह से स्ट्रॉन्ग नहीं है जिस तरह से होना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, जैसे हम जिस सेट के ऊपर बैठे हुए हैं इसमें मोस्टली वो लोग शामिल हैं कि जिनके पास डिग्री तो नहीं हो उस तरह से मैथ्स कॉम की जी, लेकिन वो प्रैक्टिकली आपका हर वो काम कर रहे हैं, हर उनके पास स्किल सेट मौजूद है जो इस काम को करने के लिए चाहिए। बट इट डजंट मीन कि ये आपकी डिग्री को या उसकी बेसिक इल्म को निगेट करने की चीज़ ये नहीं है। अगर आपके पीछे उसका बैकग्राउंड नॉलेज हो, उसकी थ्योरी मौजूद हो और उसके बाद आप उस फील्ड में आते हैं तो आपका जो स्पेक्ट्रम होता है वो बड़ा वाज़े होता है, बड़ा क्लियर होता है, और एक बैकग्राउंड नॉलेज के साथ जब आप चीज़ों को लेकर चल रहे होते हैं तो आपके काम में और निखार पैदा होता है।
بہرحال اس چیز کا ضرور ایک فیز موجود ہے, ایک گنجائش موجود ہے کہ اگر خدا نخواستہ آپ کے پاس کسی چیز کی کوئی ڈگری موجود نہیں ہے, اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ وہ کام نہیں کر سکتے. ہونا صرف یہ چاہیے کہ جو بھی آپ پروفیشن اڈاپٹ کریں وہ آپ کا پیشن ہونا چاہیے. جتنا آپ پیشن کے ساتھ کسی کام کو کرتے ہیں اتنا ہی آپ کا اس میں دل لگتا ہے. ایک بندے کا اگر مطلب ٹورزم کا پیشن ہے, وہ نئی نئی جگہوں پہ جاتا ہے, اسی کے ساتھ ہی اگر وہ ٹریولنگ کا بزنس شروع کر دے گا نا تو وہ 100% فلرش کرے گا. میری اپنی مثال آپ کے سامنے ہے, قرآن میرا شوق ہے, میرے پاس اس کی اگر آپ اس طرح سے کہیں گے کہ جی آپ 5-6 سال 10 سال کا درس نظامی آپ فاضل کہاں سے ہو کے آئے ہیں, تو شاید وہ تو میرے پاس نہ ہو, لیکن اس شوق کی وجہ سے وہ جو پیشن ہے میرا وہ ایک طرح سے پروفیشن بنا ہوا ہے اور مجھے اس کام میں مزہ بھی آتا ہے, اور آپ کو سننے میں جتنا مزہ آتا ہے اتنا ہی مجھے اس کو بتانے میں آتا. اچھا لیکن جب صاحب ایک معاملہ, ایک فریز جس کو ہم ہمیشہ سے پڑھتے ہیں, سنتے ہیں, پڑھو گے لکھو گے بنو گے نواب, کھیلو گے کودو گے ہو گے خراب. اب زندگی تھوڑی سی مختلف ہو گئی ہے, زاویہ ہاں بالکل چینج ہو چکا ہے. ایسے نہیں کہ پڑھنے لکھنے والے اب نواب نہیں بنتے, لیکن کھیلنے کودنے والے بھی اب خراب نہیں ہوتے. سوشل میڈیا کے دور میں ہم نے دیکھا ہے کہ یوٹیوبرز کی ارننگ, ٹھیک ہے نا, ضروری نہیں ہے کہ آپ ایسا ہی کانٹینٹ دیں گے جو سنسنی ہو, جو لوگوں کو تنگ کرنے والا ہو. اچھا بھی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. ہم نے اپنے پروگرامز میں ایک وہ یاد ہے آپ کو بچہ بلایا تھا جس کے ماشاءاللہ اچھے خاصے فالوورز ہیں, وہ بچوں کے پوائنٹ آف ویو سے وہ بڑا اچھا کانٹینٹ جو ہے وہ دے رہے ہیں. اب چھوٹی عمر میں, کم عمر میں بھی اچھا خاصا پیسہ کما رہے ہیں. اچھا ایک ہم نے 2 دن پہلے بھی بات کی تھی شارٹ کٹس کے اوپر نا, جو بنیادی ایک چیز ہوتی ہے نا اس کو آپ ان اینی کیس نگیٹ نہیں کر سکتے. جیسے ابھی میڈم بات کر رہی تھیں, جو مین سٹریم میڈیا ہے اس کو کبھی بھی آپ رول آؤٹ کر ہی نہیں سکتے. یہ جو چیزیں آئی ہوئی ہیں نا, میں معذرت کے ساتھ ہر بندے کو اختلاف کا حق ہے, یہ چیزیں میں بہرحال سمجھتا ہوں کہ یہ ٹیمپریری ہیں. جو اصل ہے وہ اصل ہے. جو پیچھے اب آج کل جیسے اخبار کا دور نہیں ہے, لیکن ابھی بھی آپ کسی دن اخبار منگوا کے پڑھ لیں, وہ جو تشفی اور تسکین آپ کی نیوز پڑھ کے ہوتی ہے نا وہ سن کے آپ کی نہیں ہوتی. لہذا ان چیزوں کی افادیت موجود آج کے دور میں بھی, جب ہر کتاب آپ کے فون میں موجود ہے, ایون دین جب کتاب آپ ہارڈ کاپی میں منگوا کے پڑھتے ہیں اور اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں اور بعد میں اس نوٹس کو ریپیٹ کرتے ہیں, تو وہ ریپیٹیشن میں آپ کو جو سرور اور لطف آتا ہے اس کا اپنا. اسی لیے یہ جو سوشل میڈیا آج کل آیا ہوا ہے وہ ایک شارٹ کٹ ضرور ہے جس میں وہ نہ پڑھ کے بھی لوگ نواب بنے ہوئے ہیں, بٹ یہ ایک ببل ہے, یہ ایک بیلون تھیوری ہے, وہ پھولتا جا رہا ہے. بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جب وہ بسٹ ہوگا تو بچیں گے وہی لوگ جن کے پاس سکل سیٹ ہوگا, جن کی بنیاد جن کی بیسکس ہوں گی, وہی لوگ بچیں گے. باقی سسٹم کے اندر ایک انہیرنٹ پاور ہے, وہ چیزوں کو تھریش آؤٹ کرتا رہتا ہے. جو غیر ضروری چیزیں ہیں وہ نکل جاتی ہیں اور جو خالص چیز ہے وہ باقی بچ جاتی ہے. ٹھیک ہے عبدہ صاحبہ, آپ کا اس پر کیا سٹانس ہے؟ ابھی ایسے ہی سمجھتی ہیں؟ میں سمجھتی ہوں کہ جو کانٹینٹ بنایا جا رہا ہے, ہمارا جو پرابلم ہے وہ میں انڈرسٹینڈ کرتی ہوں. ایون ہم لوگ بھی کبھی کبھی آپس میں بات کرتے ہیں کہ یار ہم اتنا پڑھ لکھ کے نہیں کما رہے جتنا یہ لوگ کما رہے ہیں, بٹ اٹس ناٹ اباؤٹ ارننگ دا منی. بیسکلی جو لوگ یہ کانٹینٹ بنا بھی رہے ہیں رسپانسبلٹی تو ان کی بھی ہے, لیکن اس میں یہ ایک فیکٹر آپ کو ضرور دیکھنا چاہیے کہ آپ کی جو عوام ہے وہ کیا دیکھنا پسند کرتی ہے. وہ اس کانٹینٹ کو دیکھ رہی ہے شاید, اور وہ اس کانٹینٹ کو پسند کر رہی ہے بیکاز ایک میجورٹی آف یور میسز از ناٹ ایجوکیٹڈ, ویری ویل ایجوکیٹڈ, اینڈ آپ ہر ٹائم ان کو سوفسٹیکیٹڈ کانٹینٹ نہیں دکھا سکتے بیکاز ان کو بھی کچھ لیجر ایکٹیویٹیز کی ضرورت ہے. تو یہ جو لوگ ہیں جو اس طرح کا کانٹینٹ بنا رہے ہیں, اس میں آپ اس کو کیٹیگرائز کر سکتے ہیں کہ لائٹ کانٹینٹ بنانا کوئی بری بات نہیں ہے اور اس سے ارن کرنا کوئی بری بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب پوری دنیا میں ایسے ہو رہا ہے, میڈیا کو, سوشل میڈیا کو یا ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارمز کو یوز کیا جا رہا ہے اینڈ لوگ اس سے ارن کر رہے ہیں. سو اٹس اوکے, ہمیں اس کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے. ہاں ساتھ ساتھ ان لوگوں کو یہ ضرور انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ آپ کے جو بیسک مورل ویلیوز ہیں یا ایتھکس ہیں سوسائٹی کی یا نارمز ہیں سوسائٹی کی, ان کو نہ خراب کیا جائے. باقی لوگوں کو کانٹینٹ دکھانا یا بتانا کوئی ایسا سچ بری بات. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ماہر تعلیم اقدس وحید سندھیلا صاحبہ, ہمارے ساتھ ان کانورسیشن تھی. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کریں. دیکھتے رہیے پیغام میرا مساء.